बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका और चाइना के ताल्लुकात बदतरीन थे और हमेशा बदतरीन अब रहेंगे। ये वो दो बर्फानी तोदे हैं जो एक दूसरे की तरफ आहिस्ता आहिस्ता सरक रहे हैं। अब देखना ये कि आपस में टकराते कब है। अमेरिका और चीन, इनके दरमियान कशीदगी जो है सर जंग से अब आगे निकल चुकी है और अमेरिका ने चाइना के साथ मुज़ाकरात के दौर का गैर एलानिया खात्मा कर दिया। अब चाइना की सोच ने बाइडेन इंतजामिया की नींदें हराम कर दी और इस वीडियो में आपको इंतहाई दिलचस्प मालूमात में बताने वाला हूँ। 20वीं सदी के आखिरी 5 अशरे अमेरिका और रशिया की लड़ाई में गुजर गए और अब 21वीं सदी का सबसे बड़ा मसला अमेरिका और चाइना की लड़ाई बन चुका है। लेकिन ये लड़ाई उस लड़ाई से बिल्कुल मुख्तलिफ है। अमेरिका ने चाइना के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया, लेकिन अमेरिका और चाइना पर बात करने से पहले मैं आपको एक इंतहाई अहम खबर दे दूं कि बाइडेन ने रशिया से ऐलान जंग कर दिया। यही नहीं, तालिबान ने अमेरिका को यही धमकी दी है। बाइडेन का अमेरिका, जिसे कहा जाता है कि पेंटागन चला रहा है, दुनिया भर में जंगी महाज खोलने जा रहा है, जबकि भारतीय किसानों ने 26 मार्च को पूरा भारत बंद करने के साथ साथ इमदादी कीमत ना देने की सूरत में दोबारा दिल्ली के ऊपर ट्रैक्टर से चढ़ाई करने की धमकी दे दी है। अब जैसे जैसे गंदम की कटाई का वक्त करीब आ रहा है, मोदी और किसानों में तनाव बढ़ रहा है और मुजाहिरीन ने मोदी सरकार पर दबाव बढ़ाने के लिए दिल्ली बॉर्डर्स बंद करने के लिए भी तैयारी कर ली है। दूसरी तरफ बाइडेन ने कहा है कि अफगानिस्तान में मौजूद बकिया 2500 फौजियों का मई तक इनकलाब मुश्किल दिखाई देता है। मैं इस बारे में हतमी फैसला लेने के मरहले में हूं कि हम कब तक अफगानिस्तान से अपनी फौजों को वापस बुलाएंगे। ऐसा हो सकता है, लेकिन ये इंतहाई मुश्किल भी है। अब इस बयान के फौरन बाद तालिबान का तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने बयान दे दिया कि अमरीकियों को दोहा मायदे के तहत अपना कब्जा ख़त्म करना होगा और अफगानिस्तान से 1 मई तक अपनी अफवाज को मुकम्मल तौर पर निकालना होगा। अगर किसी भी वजह से वो ऐसा नहीं करते तो फिर उन नताइज के जिम्मेदार खुद होंगे। ऐसी सूरत में अफगानिस्तान के लोग अपना फैसला करेंगे। अब यही नहीं, जो बाइडेन ने कहा है कि अमेरिकन प्रेसिडेंशियल इंतखाबात जो थे उनमें मुदाखलत के लिए रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। अमरीकी सदर ने कहा कि उन्हें कीमत चुकाना पड़ेगी और बहुत जल्द आप ये देखेंगे। अब अमेरिकन इंटेलिजेंस ने चंद रोज पहले ही एक रिपोर्ट जारी की है जिसके मुताबिक पुतिन ने 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाबात को मुतासर करने के मकसद से बाइडेन की नॉमिनेशन और डेमोक्रेटिक पार्टी को नुकसान पहुंचाने वाले इकदामात की मंजूरी दी थी। साबिक सदर ट्रंप की हिमायत की और इंतखाबी अमल में अवाम के एतमाद को मुतज़लज़ल करने और अमरीका में समाजी और सियासी तकसीम को हवा देने की कोशिश की। और यही नहीं, बाइडेन ने तो पुतिन को अपने सियासी हरीफ को जहर देने पर कातिल करार दे दिया और इस बयान में रूस में आग लग गई और इसे पुतिन पे नहीं बल्कि पूरे रशिया पे हमला करार दिया जा रहा है। जबकि रशिया ने अमेरिका में अपने सफ़ीर को भी मुशावरत के लिए वापस बुला लिया और इस खबर के साथ ही अमेरिका की तरफ से मुतवक्के जवाबी वार की खतरे की पेश नज़र रूसी करेंसी में भी खातिर खा कमी देखने में आई है। नई मुमकिन पाबंदियों के खदशे का असर रशियन मालियाती मंडियों में भी देखने को मिला और हुकूमती बॉन्ड्स भी गिर गए। अब ये बात करते हैं कि अमेरिका और चाइना की वो लड़ाई जो कोल्ड वॉर से आगे जा चुकी है। अमेरिकन फॉरेन मिनिस्टर और चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर की काफ़ी अरसे बाद एक मुलाकात हुई है। अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा ने मुलाकात से पहले कह दिया था कि बाइडेन इंतज़ामिया को चाइना के हवाले से कोई गलतफहमी नहीं है, स्ट्रेटेजिक डायलॉग नहीं है और इस मौके पे ऐसा कोई इरादा नहीं कि मुलाकातों के मज़ीद दौर हों। अगर दोबारा ऐसी मुलाकातें हुई भी तो हम देखेंगे कि अमेरिका के चाइना के साथ इशूज़ किस हद तक हल हो रहे हैं, जबकि साथ ही ये मुतालबा भी कर दिया है कि चाइना नॉर्थ कोरिया के एटमी प्रोग्राम्स को हर हाल में रोके। गुज़िश्ता कई सालों से अमेरिका और चाइना अपनी तारीख के ख़राब तरीन ताल्लुकात देख रहे हैं और वे मज़ीद ख़राब होंगे। अमेरिका चाइना पे तमाम तर हरबे इस्तेमाल कर चुका है और वह तमाम के तमाम नाकाम हुए हैं और अब अमेरिका मुज़ाकरात करके तारीख को दोबारा दोहराना नहीं चाहता। अमेरिका और चाइना दो मुख्तलिफ और इनकम्पैटिबल सियासी निज़ामों की नुमाइंदगी करते हैं और अब अमेरिका और चाइना के ताल्लुकात में रशिया और अमेरिका कोल्ड वॉर की आपको झलक मिलने वाली है। लेकिन बात इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये मुकाबले इस मुकाबले से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो गए क्योंकि बाइडेन इंतज़ामिया की तरफ से एक अबूरी खारजा पॉलिसी नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसके मुताबिक इस वक्त दुनिया में चाइना वाहिद सुपर पावर है जो मुआशी टेक्नोलॉजी, फौजी और सफारती सतह पर अमेरिका को न सिर्फ चैलेंज करने की सलाहियत रखता है बल्कि इसके मतवाजी निज़ाम भी खड़ा करके अमेरिकन निज़ाम के लिए ख़तरा बन सकता है। और इस वक्त बाइडेन की ये पॉलिसी है कि ज़रूरत हो तो चाइना को चैलेंज करना और जहाँ भी मुमकिन हो ताउन करना। चाइना ने भी यही पॉलिसी अमेरिका के खिलाफ अपना ली है कि जहाँ मुमकिन हो सके ताउन करे
لیکن ہانگ کانگ، تائیوان اور ایغور مسلمانوں کا جو ایشو ہے، اس پر چائنا کسی بھی قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اب چائنا امریکہ کو کسی بھی جگہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، چاہے کرونا کے خلاف کمزور حکمت عملی ہو یا کیپٹل ہل پر حملہ۔ چائنا نے ہر موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے سماجی یا معاشی ماڈل کو طاقتور ثابت کیا اور اپنے امیج میں خاطر خواہ اضافہ کیا۔ اگر آپ یہ کہیں کہ امریکن جو ہے یہ امریکی غرور کا بت چائنا نے توڑا ہے تو یہ شاید غلط نہیں ہے۔ رشیا کے ساتھ کولڈ وار میں امریکہ نے رشیا کے اتحادیوں کو معاشی طور پہ تجارتی درآمدات اور برآمدات کے لیے بالکل اکیلا کر دیا تھا، لیکن چائنا دنیا کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی بن چکا۔ بھارت کے ساتھ تنازع میں بھی اس کا ہم ایک عملی مظاہرہ دیکھ چکے ہیں۔ امریکہ اور چائنا کی معیشت بڑے حد تک ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ چائنا نے ہزاروں بلین ڈالر امریکہ میں انویسٹ کیے ہوئے، اور اگر نکل جائیں تو امریکن معیشت مشکل میں آ جائے گی۔ امریکہ اور چائنا کے مابین تجارتی خسارہ 300 ارب ڈالر سے بھی زیادہ ہے۔ 2020 میں 125 ارب ڈالر کی امریکہ سے اشیاء چائنا گئی، جبکہ 435 بلین ڈالرز کی اشیاء چائنا سے امریکہ میں داخل ہوئی، اور امریکہ اور رشیا ہتھیاروں اور خلا میں جانے کا مقابلہ کر رہے تھے، جبکہ چائنا اور امریکہ میں سر جنگ معیشت، اسپیس ریس، ویپن سے آگے نکل کے ٹیکنالوجی کی دوڑ میں شامل ہو چکی ہے۔ وہ ٹیکنالوجی جو ہماری زندگی کا تعین کرے گی، جس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، 5G ہے، اور ان دونوں میدانوں میں چائنا امریکہ سے اب آگے نکل چکا ہے۔ ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر ریسنٹلی ایک ویڈیو کی تھی جس میں امریکن ایک خفیہ رپورٹ کا ذکر کیا تھا کہ اگر امریکہ نے اس پہ کام شروع نہ کیا تو بہت دیر ہو جائے گی، اور اس رپورٹ میں خبردار کیا گیا کہ اگر چائنا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے نظاموں کو اپنا لے تو امریکہ چائنا پہ اپنی فوجی برتری کھو سکتا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے پھر ایک وقت میں ایک ڈرون حملہ نہیں کرے گا، بلکہ پرندوں کے غول کی طرح ایک پر ایک ڈرون کے جھنڈ آئیں گے اور انہیں روکنا ناممکن ہو جائے گا، اور دشمن کا حملہ پسپا نہ کرنے کی صلاحیت کا واضح مطلب شکست ہے۔ امریکہ اور رشیا کی کولڈ وار میں ایک رشین ہلاک تھا اور دوسرا امریکی، اور ایک غیر جانبدار بلاک تھا، لیکن آج کی دنیا میں یہ ملٹی پولر ہو چکی ہے۔ اس وقت دنیا بھر میں لبرل ورلڈ آرڈر بڑی دشواری سے گزر رہا ہے، اور یہ صورتحال چائنا کو موقع فراہم کرتی ہے کہ وہ اپنے نظام حکومت کے ماڈل کو دنیا بھر میں سپریڈ کرے اور اثر و رسوخ جو ہے وہ حاصل کرے۔ عمران خان تو اس ماڈل کی تعریف بھی کر چکے ہیں۔ امریکہ اور چائنا کا معاملہ رشیا اور چائنا سے مختلف ہے۔ رشیا تمام تر کوشش کے باوجود امریکہ کے GDP کے 40% تک پہنچ پایا تھا، جبکہ چائنا دنیا کی دوسری بڑی اکانومی بن چکا ہے اور چند ہی سالوں میں امریکہ کی اکانومی کو کراس کرے گا۔ 2016 میں چائنا نے امریکہ سے 4 ٹریلین زیادہ ٹریڈ کیا تھا، پہلے نمبر پہ آ گیا تھا، اور چائنا کی GDP 2021 میں 8%، جب امریکہ کی 3% بڑھی ہے۔ چائنا اور امریکہ کی تاریخ کا سب سے طاقتور حریف بن کر سامنے آ گیا، اور اس وقت چائنا کا مقابلہ بائیڈن کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے، اور یہ چیلنج بہت کمپلیکس اور پیچیدہ ہو رہا ہے۔ ان کی فارن پالیسی نے تصادم کا اشارہ تو دے دیا، اور اس ساری صورتحال میں وہ چائنا سے توقع کر رہے ہیں کہ وہ نارتھ کوریا پہ شدید پریشر ڈال کے اس کا نیوکلیئر پروگرام رکوائے، جبکہ وہ خطے میں چائنا کا بہترین اتحادی۔ رشیا اور امریکہ نے کولڈ وار کے دوران کوئی بھی براہ راست جنگ نہیں لڑی تھی، لیکن پراکسی وارز کے ذریعے امریکہ نے رشین نظام کا خاتمہ کیا۔ اب بھی براہ راست کسی جنگ کا کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن یہ اندر ہی اندر ایک دوسرے کی جڑیں کاٹ رہے ہیں۔ اب کووڈ-19 اس کی یا کرونا کی وبا نے تو یہ ثابت کر دیا کہ جو کچھ چائنا میں ہوگا وہی پوری دنیا میں ہوگا، اور جو چیز چائنا کو متاثر کرے گی وہ پوری دنیا پہ اثر انداز ہوگی، اور اس سے امریکہ بھی محفوظ نہیں رہ سکے گا۔ بہت تفصیلی میں نے آپ کے لیے ویڈیو کیا، اس کے اوپر اپنی رائے ضرور دیجیے گا، کامنٹس میں اپنی رائے دیجیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اللہ حافظ۔